बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप बखूबी वाकिफ़ हैं हम अपनी दरसी किताब का दूसरा सबक पढ़ रहे हैं, जिसको आज हम इंशाअल्लाह तीसरे हिस्से में मुकम्मल करने जा रहे हैं। आज जिस सलाहियत पे काम किया जाएगा वो है पढ़ना। हमारे आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम कुछ इस तरह से होंगे। मुख्तलिफ मंजूम असनाफ़ अदब, उनको पढ़कर शौरा के तर्ज तहरीर से आगाह हो सकें। अब मंजूम असनाफ़ अदब पे हम इससे पहले भी काम कर चुके अपने पहले सबक में, मजीद आज उसको देखेंगे और इसके साथ ही साथ सीखने के अमल में आगे बढ़ेंगे। हम किसी भी नज़्म को पढ़कर उसके अशार की हवालों के साथ तशरीह करें और उस पर अपनी राय दे सकें। तो ये वो दो हासिलात ताल्लुम हैं जिनके बारे में हम सीखेंगे मुख्तलिफ सरगर्मियों, सवालात और मुख्तलिफ अशार के ज़रिए। ठीक है जी। सबसे पहले आपको आपकी स्क्रीन पर मौलाना ज़फ़र अली ख़ान का एक शेर दिखाई दे रहा है। खुदा क्यों कर न भेजे मासियत पर मग़फ़िरत का ख़त, मुसलमान मुज़निबी है और शफ़ीउल मुज़निबी तुम हो। नज़ीर आबदी का एक शेर, बस एक ही हुसैन है कुल कायनात में, बस एक ही हुसैन है कुल कायनात में, जो मौत को भी ढाल दे शक्ल हयात में। और मिर्ज़ा गालिब का एक मज़ीद दो अशार हैं। जिसका हर फ़ेल सूरत एजाज़, जिसका हर कौल मानिए इल्हाम, जानिसारों में तेरे कैसरे रोम, जराखाओं में तेरे मुर्शिद जाम। ठीक है जी, मुख्तलिफ अशार मुख्तलिफ शौरा के आपके सामने पेश किए गए। अब आप लोग क्या करेंगे? आपके करने का काम यह है कि आपने 3 ग्रोहों में तकसीम होना है। असातिज़ा कराम आपकी रहनुमाई करेंगे। मुनासिब तादाद में 3 ग्रोहों में तकसीम हो और जो 3 अशार आपको दिए गए उनको बगौर पढ़िए और उसमें से उस मंजूम सिन्फ की पहचान कीजिए कि कौन सा शेर किस सिन्फ अदब से ताल्लुक़ रखता है। मुख्तसर सी सरगर्मी है, 1 से 2 मिनट का वक्त लेगी। वीडियो को रोकिए और सरगर्मी कीजिए। जी यकीनन आप सब ने दुरुस्त सिन्फ का तयन कर लिया होगा और बताया होगा अपने असातिज़ा कराम को। हम बात करते हैं जी तर्ज तहरीर की। अहमद नदीम कासमी एक मारूफ शायर, उनका जिक्र करते हैं। उन्होंने अपनी नातों में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए गहरी ताज़ीम का मुज़ाहिरा किया और भरपूर मंजरकशी की। इस्ताराती ज़बान और तालमेल के ज़रिए अपनी शायराना सलाहियत का भी मुज़ाहिरा किया। अहमद नदीम कासमी की नातें अक्सर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत, एहतराम और तारीफ़ के गहरे जज्बात को उभारती हैं, जो उन्हें फजीलत, फजल और रहनुमाई के मजहर के तौर पर पेश करती हैं। अब हम बात करते हैं मौलाना ज़फ़र अली ख़ान के तर्ज तहरीर की, क्योंकि इन्हीं की नात हमारे निसाब में शामिल है। तो मौलाना ज़फ़र अली ख़ान के अगर हम सिर्फ तर्ज तहरीर की बात करें तो मौलाना इस्लाम के सच्चे शहदाई, मुहिब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपनी नातगोई के लिए मशहूर व मारूफ हैं। मजहबी मौज़ूआत में ख़ास तौर पर नातिया शायरी में इनके जौहर जिस खुलूस, शिद्दत और मोहब्बत से खुले हैं वो उन्हें दूसरे शौरा से मुमताज़ करते हैं। उनकी नातिया शायरी का बगौर मुताला किया जाए तो ये बात सामने आती है कि इनकी नातिया शायरी का मरकज़ी नुक्ता जज्बा इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। मगर जो खसूसियत उनकी नातिया शायरी को मुआसिर नात निगारों से मुनफरिद ठहराती है वो उनका कौमी और सियासी शऊर है। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान की नातिया शायरी की एक खसूसियत तालीमात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान है। उन्होंने पजमुर्दा और मगलूब मुसलमानों के अंदर ईमान की हरारत और सही अमल को सोर फूंकने के लिए अपनी नातगोई से एक तहरीक का काम लिया, लेकिन इसके साथ ही साथ उन्होंने मुरव्वजा नातिया उसलूब से दामन बचाते हुए अपना अलग अंदाज अपनाया है। उनके यहाँ जज्बे की शिद्दत और असरी शऊर ख़ास इम्तजाज के साथ नुमायाँ होते हैं। कहीं कहीं तगज़ुल के मुहस्सिन भी सामने आते हैं और बाज़ अशार खालिस्तन गज़लिया अंदाज, सादगी और बरजस्तगी लिए हुए हैं। मौलाना ज़फ़र अली ख़ान की शायराना काविशें बहारिस्तान, निगारिस्तान और चमनिस्तान में छप चुकी हैं। तो ये क्या है? ये दो जो शोरा हैं उनका तर्ज तहरीर आपके सामने पेश किया गया। हर शायर का अपना एक मुनफरिद तर्ज तहरीर होता है जो उसकी पहचान बनता है। ठीक है जी। अब इसके साथ ही हमने आज सीखना है मंजूम असनाफ़ अदब, जैसा कि हम सब ये सीख चुके हैं अपने 2 असबाक में।
نعت منقبت قصیدہ، یقیناً آپ اس سے اب واقف ہو چکے ہیں، ہم اس کی مشق کر چکے ہیں، اس کے بارے میں سیکھ چکے ہیں۔ تو آج انہی میں سے ہم سیکھیں گے کہ نظم کے اشعار کی ہم حوالوں کے ساتھ تشریح کیسے کرتے ہیں۔ ویسے تو یہ بھی ہم میں مختلف مشق اور سرگرمیوں کے ذریعے اس حاصل تعلم پہ کام کر چکے ہیں، آپ واقف ہو چکے ہیں کہ اشعار کے حوالوں کے ساتھ تشریح کا طریقہ کیا ہے۔ سب سے پہلے شامل نصاب جو نعت ہے اسی کا ایک شعر اس وقت ہم لے لیتے ہیں۔ دنیا میں رحمت دو جہاں اور کون ہے، دنیا میں رحمت دو جہاں اور کون ہے، جس کی نہیں نظیر وہ تمنا، وہ تنہا تم ہی تو ہو۔ اگر ہم اس کا حوالہ قرآنی حوالہ دیکھیں تو اور ہم نے تمہیں تمام جہان کے لوگوں کے حق میں رحمت بنا کر بھیجا، سورۃ الانبیاء، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، یہ اس شعر کا قرآنی حوالہ ہے۔ اور اگر ہم دیکھیں اس کی تشریح تو وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ شاعر نے اس شعر میں نہایت عمدہ انداز میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے رحمت للعالمین ہونے کو نہایت خوبصورتی سے بیان کیا ہے۔ تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبیوں، رسولوں اور فرشتوں کے لیے رحمت ہیں، دین و دنیا میں رحمت ہیں، جنات اور انسانوں کے لیے رحمت ہیں، مومن و کافر کے لیے رحمت، حیوانات، نباتات اور جمادات کے لیے رحمت ہیں۔ الغرض عالم میں جتنی چیزیں داخل ہیں سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم ان سب کے لیے رحمت ہے، اور اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم جیسا کوئی نہیں، اور نہ دونوں جہانوں میں اس کی کوئی مثال ملتی ہے نہ ملے گی۔ ٹھیک ہے جی، یہ آپ کو صرف دہرائی کروائی گی کیونکہ ہم نے سیکھا کہ اشعار کی تشریح حوالوں کے ساتھ، شاعری کے پس منظر کے ساتھ کس طرح سے کی جاتی ہے۔ اب ایک چھوٹی سی سرگرمی کریں گے۔ سرگرمی چونکہ آج کے سبق میں ہم 2 حاصلات تعلم کے بارے میں بات کر رہے ہیں، ان پہ سیکھ رہے ہیں مختلف سرگرمیوں کے ذریعے، تو سرگرمی کچھ اس طرح کے معلمہ یا اساتذہ کرام جماعت کو 2 گروہوں میں تقسیم کریں اور دونوں منظوم اصناف ادب کی پہچان الگ الگ کروائیں، ایک گروہ سے ایک کی اور ایک گروہ سے ایک کی۔ مختصر سی سرگرمی ہے، کرنا صرف یہ ہوگا کہ ایک گروہ اس کلام کو پڑھے گا منظوم کو، اور دوسرا گروہ اس دوسرے منظوم کلام کو پڑھے گا۔ اس کو پڑھنے کے بعد جب آپ درست صنف کا تعین کر لیں، اس کے بارے میں بتا دیں، اس کو منتخب کر لیں، تو اس کے بعد آپ نے شاعر کے طرز تحریر کی وضاحت کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ یہ بتائیں گے، وضاحت سے یہاں پہ یہ مراد ہے کہ کون سے شاعر کا انداز تحریر یا انداز بیان سہل ہے، آسان ہے، اور اس کی کیا خوبیاں ہیں۔ اگر آپ کو کسی میں دوسرے کا مشکل لگ رہا ہے تو اس کی کیا وجہ ہے، آپ کو کیوں ایسا لگا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ کیا کریں گے کہ ایک ایک شعر کی حوالوں کے ساتھ تشریح کریں گے۔ چونکہ یہ گروہ کی صورت میں کی جا رہی ہیں تو اس لیے آرام سے آپ 5 منٹ میں اس کی تشریح بھی کر سکتے ہیں، اسے سمجھ بھی سکتے ہیں، اور یہ سرگرمی مکمل ہو سکتی ہے۔ تو کرنے کا طریقہ وہی ہوگا کہ ویڈیو کو روکیں گے اور پھر سرگرمی کریں گے۔ جی یقیناً آپ سب نے سرگرمی کو مکمل کر لیا ہوگا۔ ایک اور سرگرمی جو ہم نے اپنی درسی کتاب میں بھی شامل کر رکھی ہے وہ کچھ یوں ہے کہ جماعت کو مناسب گروہوں میں تقسیم کریں، متذکرہ نعت یعنی جو نعت کتاب میں دی گئی ہے اس کو فہم سے پڑھنے کے بعد گروہ کا ہر فرد ایک ایک شعر کی حوالوں کے ساتھ تشریح کرے اور مختصراً اس شعر پر اپنی رائے دے کہ اس نے اس کو کس نہج پر، کس انداز میں سمجھا۔ ٹھیک ہے جی، اور اس کے ساتھ ہی ساتھ دوسری سرگرمی بھی آپ ابھی کریں گے۔ QR کوڈ میں دیے گئے 2 شعراء کے منظوم کلام کو پڑھ کر دونوں کی صنف شاعری بتائیے، اور دونوں شعراء کے طرز تحریر کی 2 نمایاں خصوصیات بھی بیان کیجیے۔ مختصر سی سرگرمیاں ہیں، آپ ابھی ان کو ویڈیو کو روکتے ہوئے جماعت میں مکمل کیجیے۔ جی یقیناً آپ سب نے ان سرگرمیوں کو مکمل کر لیا ہوگا۔ آج آپ جو کام گھر سے کر کے لائیں گے یا گھر جا کے کریں گے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ اپنی پسندیدہ نعت کے 2 اشعار کی حوالوں کے ساتھ تشریح کریں۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کل جو نعتیہ کلام آپ نے اپنا پسندیدہ نعتیہ کلام گھر جا کے سنا، آپ اسی نعتیہ کلام سے 2 اشعار منتخب کیجئے اور حوالوں کے ساتھ اس کی تشریح کیجئے۔ ٹھیک ہے جی، تو یہ گھر کا کام ہوگا جسے آپ نے گھر سے کر کے لانا ہے، اور آج کا کام بس یہیں تک۔ ٹھیک ہے، کل ملیں گے اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ۔ اس وقت تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔